अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह मद लाज़िम पढ़ेंगे। देखिए, इससे पहले मैं 2 मद की किस्में एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ जाकर उन दोनों मदों को समझ लीजिएगा, मद मुत्तसिल और मद मुनफसिल। आप वो मद जब समझेंगे तो आपको इंशाअल्लाह बहुत ईजी हो जाएगा इस मद को अंडरस्टैंड करना। देखिए, मैंने पहले भी आपको बताया कि कुरान पाक में अगर मद की बात की जाए तो मद के लिए जो सिंबल होते हैं वो ये 2 सिंबल होते हैं। एक ये सिंबल होते हैं, एक ये सिंबल। सिर्फ कुरान पाक में ये 2 सिंबल शो होते हैं मद के लिए। लेकिन ये हमें देखना है तजवीद को लर्न करके कि रूल कहाँ क्या कह रहा है, यहाँ पर कौन सी मद हो रही है, ये साइन है तो यहाँ पर कौन सी मद हो रही है। अगर हम बात करें मद मुत्तसिल की, तो मद मुत्तसिल में हमने इस साइन को पढ़ा था। ये साइन था तो मद मुत्तसिल थी। इसके बाद ये हमजा था तो मद मुत्तसिल थे। इसी तरह मद मुनफसिल, उसमें हमने इस साइन को और इस हमजा को कवर किया था। मद मुनफसिल में ये साइन होता है, सिंबल ये होता है मद का, और ये वाला हमजा होता है। लेकिन अगर मैं आज आपको कहूँ कि मद लाजिम जो मैं आपको बताने जा रही हूँ कि मद लाजिम एक्चुअल में है क्या, तो मद लाजिम के लिए भी हमें ऑब्वियसली इन 2 सिंबल ही में से कोई सिंबल देखना है कि मद लाजिम का कौन सा सिंबल है, क्योंकि कुरान पाक में सिर्फ ये 2 सिंबल ही यूज होते हैं। अब जिस तरह ये 2 हमजा हैं, एक तो ये हमजा आपको पता है, एक वो हमजा, वो अलिफ जिसके ऊपर नीचे कोई साइन लगा दिया जाए तो वो हमजा बन जाता है। यही 2 हमजा होते हैं, यही मद के सिंबल्स होते हैं। और हुरूफ मद्दा, मद में हुरूफ मद्दा होती है। हुरूफ मद्दा के बाद मद्दाज लेटर कौन से होते हैं? मद्दाज लेटर 3 होते हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। डिटेल के साथ इसकी वीडियो भी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, वो भी वहां जाकर देख लें। अब जो मद लाजिम है ये 3rd टाइप ऑफ मद है। जो मद्दात हैं इसकी 6 टाइप्स हैं, 6 किस्में हैं। मद मुत्तसिल, मद मुनफसिल, मद लाजिम, मद लीन लाजिम, मद आरिज एंड मद लीन आरिज। वो इंशाल्लाह हम सीक्वेंस के साथ समझेंगे। अब जो तीसरे नंबर वाली मद है वो कौन सी है? मद लाजिम। अब मद लाजिम क्या है? मैंने क्या कहा, इसमें मद लाजिम के लिए कौन सा सिंबल है? ये वाला सिंबल होगा। अगर ये सिंबल है तो मद लाजिम है। हमजा कौन सा होगा? इसमें हमजा, हम हमजा को कवर नहीं करेंगे, इसमें हमजा नहीं होगा, क्योंकि पहले जो मद मुत्तसिल थी उसमें अगर ये सिंबल था तो ये वाला हमजा था। इस मद के साइन के बाद हुरूफ मद्दा के जो मद्दास लेटर थे उसके बाद उस पर ये सिंबल था, उसके बाद हमजा नेक्स्ट आ रहा था तो मद मुत्तसिल हो रही थी। उसको हम 4 हरकत तक खींचते हैं। और अब यहाँ पर जो मद लाजिम है इसके लिए भी आपको यही सिंबल दिखेगा, लेकिन शर्त यह है कि उसके बाद मुशद्दद लेटर आएगा। अगर मैं मद लाजिम की डेफिनेशन देखूं तो मद लाजिम की डेफिनेशन यह है कि अगर हुरूफ मद्दा कौन से हैं? अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अगर हुरूफ मद्दा के बाद कोई भी मुशद्दद हर्फ आ जाए, ये हमजा ना आए, ये हमजा आया तो मद मुत्तसिल हो जाएगी। अगर इस हमजा की जगह मुशद्दद लेटर आ गया, जिस लेटर के ऊपर कोई तशदीद हुई, वो हर्फ आ गया, तो वहां पर मद लाजिम होगी। मद लाजिम की मिकदार कितनी है? इसको 6 हरकत तक खींच कर पढ़ना है, यानी 6 सेकंड तक हम इसको स्ट्रेच करेंगे। बात समझ आ गई? बहुत इजी है। यही 2 सिंबल होते हैं मद के लिए। ये सिंबल है, इस सिंबल के बाद अगर नेक्स्ट लेटर हमजा आ जाता है तो मद मुत्तसिल हो जाएगी, सही है। लेकिन अगर इस मद की बात करें, वो मैं आप डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां जाके देख लीजिएगा। लेकिन आज हम क्या कर रहे हैं? मद लाजिम। मद लाजिम के लिए भी यही साइन हमें चाहिए, यही सिंबल मद लाजिम के लिए दिखेगा, लेकिन हमजा नहीं होगा। इस साइन के बाद हुरूफ मद्दा के बाद हुरूफ मद्दा के ऊपर ये वाला सिंबल होगा, और कोई नेक्स्ट लेटर, नेक्स्ट हर्फ जो होगा वो मुशद्दद होगा, यानी तशदीद वाला होगा। वो होगा तो मद लाजिम होगी। और मद लाजिम को कितना खींचना है? 6 हरकत तक, यानी 6 सेकंड तक खींचना है। 1 हरकत इक्वल टू 1 सेकंड, 6 हरकत इज इक्वल टू 6 सेकंड। हमें इतना खींचना है। सेकंड्स को कैसे गिनना है? फिंगर्स पे गिनना। 1 2 3 4 5 6। मद लाजिम की एग्जाम्पल कुरान पाक से देख लेते हैं। सूरतुन नाज़िआत
वर्स नंबर आयत नंबर 34 में है فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. देखें, मद्दे लाजिम की डेफिनेशन यही है कि हुरूफ मद्दा के बाद ये वाला मद साइन हो, इसके बाद कोई भी मुशद्दद लेटर अगर आ जाए, तशदीद वाला लेटर, वो लेटर जिसके ऊपर ये तशदीद साइन हो, तो वहां पर क्या होगा? मद लाजिम होगा. अब यहां पर फ़इज़ा जाअत त्वा, अब आप यहां देख रहे हैं कि जा के बाद यहां पर भी मद का साइन है. यहां पर जो मद का साइन है, उस मद के साइन के बाद हमजा लेटर है, उसी एक लफ्ज में है, उसी एक कलिमे में है, हमजा लेटर है, तो यहां पर क्या होगा? मद्दे मुत्तसिल होगा. अब यहां पर हम इसको 4 हरकत तक खींच कर पढ़ेंगे क्योंकि मद्दे मुत्तसिल है जो हम पढ़ चुके हैं. और अगर मद्दे लाजिम की बात करते हैं तो मद्दे लाजिम के लिए हमने क्या कहा कि हुरूफ मद्दा के बाद ये मद का साइन आ गया, हुरूफ मद्दा अलिफ मद्दा आ गया, अलिफ है, हुरूफ मद्दा में से अलिफ है, और नेक्स्ट लेटर जो है मीम है, मीम के ऊपर कौन सा साइन है? तशदीद साइन है. तशदीद साइन, जिस लेटर के ऊपर तशदीद साइन होता है, अ लेटर कैरिंग अ तशदीद साइन इज कॉल्ड मुशद्दद. जिसके ऊपर तशदीद साइन होगा वो मुशद्दद कहलाएगा. अब यहाँ पर मीम मुशद्दद है, त्वा मुशद्दद है, सही. अब हुरूफ मद्दा के बाद मुशद्दद लेटर आ गया, तो यहाँ पर क्या होगा? मद्दे लाजिम होगा. मद्दे लाजिम होगा तो क्या करना है? 6 हरकत तक खींच कर पढ़ना है, यानी 6 सेकंड तक उसको स्ट्रेच करना है. फ़इज़ा जाअति त्ताम्मतुल कुब्रा. अब यहां पर इस मद को कितना खींचना है? 4 हरकत तक, 4 सेकंड तक, बिकॉज यहां पर तो मद्दे मुत्तसिल हो रही है, सही. देखिए, रूल को देखना है आपने रूल समझ लिया, अब आपने उसको अप्लाई करना है. यहां मद्दे मुत्तसिल है, मद्दे मुत्तसिल का कायदा हम अच्छे तरीके से समझ चुके हैं. अब मद्दे लाजिम है क्योंकि हुरूफ मद्दा के बाद नेक्स्ट लेटर जो मीम है मुशद्दद है, तो मद्दे लाजिम क्या कहती है? इसकी डेफिनेशन यही है कि अगर कोई हुरूफ मद्दा के बाद नेक्स्ट लेटर, नेक्स्ट हर्फ अगर मुशद्दद है तो वहां पर मद्दे लाजिम होगा. और एक और चीज याद रखिएगा, यहां पर जब हम बोलेंगे ना तित्तोम, यहां पर मीम मुशद्दद है. अब हमें यहां पर देखिए, अरबिक ग्रामर में 2 फैक्ट हैं, नून मुशद्दद, मीम मुशद्दद. जब भी हो आंखें बंद करके वहां गुन्ना करना है क्योंकि वहां गुन्ना होगा. अब यहां पर मीम मुशद्दद है, हमें गुन्ना भी करना है, तो ये वाला साउंड है ना, गुन्ना साउंड है, हमें यहां स्टे करना है, गुन्ना करना है प्रॉपर्ली. फ़इज़ा जाअति त्ताम्मतुल कुब्रा. मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये समझ आ रहा है. बस आपने, बहुत आसान है, बहुत आसान है, खुद समझें, अपने बच्चों को अपने अंदाज में समझाएं. तो तुल कुब्रा, सिर्फ यहाँ मद्दे लाजिम हो रही, मद्दे लाजिम हो रही है क्योंकि हमें पता है हुरूफ मद्दा के बाद मीम मुशद्दद आ गया. जब मीम मुशद्दद आ गया मद्दे लाजिम होगी. अब मद्दे लाजिम अगर होगी तो क्या करना है? सिर्फ और सिर्फ 6 सेकंड तक उसको स्ट्रेच करना है, 6 हरकत तक उसको खींच कर पढ़ना है. अब कुरान पाक से एक और एग्जाम्पल देखते हैं. देखिए, सूरतुल फातिहा जो हम नमाजों में पढ़ते हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमानों को याद होती है क्योंकि हम नमाज में उसी सूरत को पढ़ते हैं. अगर हम सूरतुल फातिहा की बात करते हैं, इसकी आखिरी आयत आयत नंबर 7 है, उसकी हम बात कर रहे हैं. आखिरी आयत क्या है? अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन. अब यहां पर आप देखें कि ये जो हुरूफ मद्दा है, दो, यहां पर मद लेटर आ गया, अलिफ मद्दा आ गया, मद के ऊपर कौन सा आ गया? अलिफ मद्दा के ऊपर ये वाला सिंबल आ गया. इस सिंबल के बाद प्लस तशदीद वाला लेटर, लाम के ऊपर क्या है? तशदीद साइन है. ये साइन आ गया. अब यहां पर क्या है? मद लाजिम होगी, यानी 6 हरकत तक खींच कर पढ़ेंगे. गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन.
یہاں پر کیا کرنا ہے؟ دالین. اب یہاں پر کیونکہ لام جو ہے، ایک اور چیز یاد رکھیے گا کہ جو تشدید والا لیٹر ہوتا ہے جس کے اوپر یہ تین دندان والی شکل بنی ہوتی ہے، اسمال ڈبلیو شیپ کا ایک سائن بنا ہوتا ہے، یہ لیٹر ہمیشہ ریکوائر کرتا ہے کہ اس کو سختی سے پڑھا جائے، اس کو سٹریس کے ساتھ پڑھا جائے. تو جب ہم اس مد کو بھی ادا کریں گے، 6 حرکت تک اس کو کھینچیں گے، اور پھر یہ تشدید والا سائن ہے، تو جب ہم اس کو پڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ ہلکا سا پوز آئے گا. کس طرح آئے گا؟ وَلَدَّالِّينَ. دالین، یہ والا چیز آئے گی کیونکہ تشدید والا لیٹر ہے تو یہ چیز آئے گی، اور اس مد کو بھی ادا کیا جائے گا. وَلَدَّالِّينَ. بہت ایزی ہے، بس آپ کو یہ یاد رکھنا ہے مد لیٹر ہے، حروف مدہ کے بعد کوئی بھی حروف مدہ ہو سکتا ہے، اس کے اوپر یہ والا سمبل ہوگا، مد کا سائن ہوگا. یہ والے سائن کے بعد تشدید لیٹر آ گیا، اٹس سو ایزی. مد لازم ہے، مد لازم ہے تو ہمیں وہاں پر 6 حرکت تک کھینچ کر پڑھنا ہے. غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ. دیکھیں اب تک جو ہم نے مثالیں پڑھی ہیں وہ کلمی تھی، مد لازم کلمی تھی. اب اگر ہم حرفی کی بات کرتے ہیں تو اس سے پہلے ایک میں آپ کو چیز ایکسپلین کرتے چلوں. قرآن پاک میں ایک لفظ ہے آل-آنا، یہ سورہ یونس اور آیت نمبر 9 میں ہے. یہی ورڈ ہے، یہ جس پورے قرآن میں 2 دفعہ آیا ہے، آل-آنا. اب یہاں پر اگر آپ بات کریں تو یہی والا سائن ہے، سمبل یہی والا ہے، اور اس کے بعد الف مدہ ہے، یہ الف ہے نا، الف کے اوپر یہی والا سمبل ہے. اس کے بعد لام لیٹر ہے، نہ حمزہ ہے. اگر حمزہ ہوتا تو مد متصل ہوتی، لیکن نہ یہاں پر ریکوائر کر رہے ہیں کہ مد لازم ہے، تشدید والا لیٹر چاہیے، لیکن لام کے اوپر تو جزم سائن ہے، تو یہ نہ ہی مد لازم ہے. تو یہ کیا ہے؟ اب اس میں کنفیوز نہیں ہونا آپ نے، اس میں آپ نے اس لیے کنفیوز نہیں ہونا کہ بھلے یہاں پر تشدید والا لیٹر تو نہیں ہے، مد لازم تو نہیں ہے، تشدید والا لیٹر نہیں ہے تو مد لازم نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. لیکن بلکہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ والا سمبل آ گیا، اس کے بعد حمزہ نہیں آیا تو مد متصل نہیں ہے، اور یہی والا سمبل ہے، اور اس کے بعد یہ جو آل آنا صرف قرآن پاک پہ 2 دفعہ یہ ورڈ ریپیٹ ہوا ہے. اگر یہ ہے تو ہم یہاں پر اس مد کو بھی کیا کریں گے؟ 6 حرکت تک کھینچ کر پڑھیں گے. آل آنا. ہم یہاں پر یہ نہیں کہہ رہے کہ مد متصل ہے یا کچھ بھی نہیں کہہ رہے، لیکن یہ جو مد ہے، یہ جو ورڈ ہے، اس کو یہاں پر اس مد کو بھی ہم 6 حرکت تک کھینچ کر پڑھیں گے. صحیح ہے، مد لازم ہی کی طرح ہے، اور اس کو ہم نے 6 حرکت، کیونکہ مد لازم میں کیا ہوتا ہے 6 حرکت تک کھینچ کر پڑھتے ہیں، 6 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھتے ہیں. تو اب یہاں پر بھی ہم نے کیا کرنا ہے، اس کو بھی 6 حرکت یعنی 6 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہے. اور بھلے یہاں تشدید والا لیٹر نہیں ہے، لیکن بس آپ نے یہ یاد رکھنا ہے جو قرآن پاک میں ایک آل آنا ورڈ ہے، یہ ایک ورڈ ہے، یہ 2 جگہ ریپیٹ ہوا ہے پورے قرآن پاک میں، اور آپ نے اس کو بھی 6 حرکت تک کھینچ کر پڑھنا ہے. آل آنا. اور میں آپ کو کلمی اگر میں آپ کو بتاؤں تو اس سے پہلے میں ایک اور چیز بتا دوں، حروف مقطعات ہیں قرآن پاک میں، مقطعات لیٹرز ہیں. اب جو مد لازم حرفی ہے یہ بہت ہی آسان ہے. دیکھیں قرآن پاک میں آپ نے دیکھے ہوں گے مقطعات لیٹرز. مقطعات عربک ایک ٹرم ہے، اٹ کمز فرام قطع، کاٹنا، سیپریٹ، جدا جدا. اب یہ جو مقطعات ورڈ ہیں یہ پورے قرآن میں صرف 14 ہیں، 14 مقطعات لیٹرز ہیں ٹوٹل. اب یہ جیسے سورہ یاسین سٹارٹ ہوتی ہے، یاسین والقرآن الحکیم، اور سورہ احقاف سٹارٹ ہوتی ہے حامیم. اسی طرح الف لام میم سے سورہ سٹارٹ ہو رہی ہے، الف لام را سے سورہ سٹارٹ ہو رہی ہے. اب یہ جو ہیں اس طرح کے جو لفظ ہیں، یہ مقطعات، یہ جو لفظ ہیں مقطعات کہلاتے ہیں.
اب ان کو پڑھنے کا ایک الگ سا طریقہ ہے. ان کو پڑھنے کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ ان کو سیپریٹ ایک ایک الگ کر کے پڑھا جائے. مقطعات قطع قاف طا عین کٹ جانا، الگ الگ ہو جانا، ان لیٹرز کو ہمیں سیپریٹ کر کے پڑھنا ہوتا ہے. اور یہ جسٹ پورے قرآن میں 14 ورڈز ہیں مقطعات ورڈز سے، مقطعات لیٹرز ہیں. بیکاز لیٹر یہ ہمیں سیپریٹ کر کے پڑھنا ہے، ایک ایک لیٹر کو الگ الگ پڑھنا ہے، تو اس لیے ہم اس کو ورڈ بھی نہیں بول سکتے. اب یہ جو مقطعات لیٹرز ہیں، ہم بات کر رہے تھے مد لازم حرفی کی، تو اب یہ جو حروف ہیں، حروف مقطعات ہیں. اب اس کا کیا ہے کہ جتنے بھی حروف مقطعات ہیں 14 ہیں. آپ نے دیکھ لینا ہے، جیسے کاف ہا یا عین صاد، سورہ صاد سٹارٹ ہو رہی ہے صاد، ان کے اوپر جو سائن ہوتے ہیں وہ یہی والے مد کا سائن ہوتا ہے، یہ والا سمبل ہوتا ہے جو مد لازم کا سمبل ہوتا ہے. اب مقطعات جو ورڈز ہیں، مقطعات لیٹرز ہیں، ان کے اوپر یہی سمبل ہے، مد لازم والا سمبل ہے. مد لازم والا سمبل ہے تو کیا ہوگا؟ مد لازم والا سمبل تو ہے، لیکن نیکسٹ لیٹر تشدید والا لیٹر نہیں ہے، سوائے اس کے الف لام کے بعد میم تشدید والا لیٹر. اس کے علاوہ تشدید والا لیٹر نہیں ہے، اس میں تشدید والا لیٹر کسی میں نہیں ہے. لیکن آپ نے یہ یاد رکھنا ہے جتنے بھی حروف مقطعات ہیں وہاں پر آپ نے یہی کہنا ہے کہ مد لازم ہو رہی ہے، وہاں پر یہی سمبل ہوگا، کیونکہ جسٹ 14 ہے مقطعات لیٹرز، اور یہی والا سمبل ہوگا. اور تشدید سائن ہے یا تشدید سائن نہیں ہے، لیکن ہم نے اس والا جو مقطعات حروف مقطعات ہے وہاں پر ہم نے جو مد ہوگی، مد والا لیٹر ہوگا، وہاں پر ہم نے 6 حرکت یعنی 6 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہے. صرف چھوٹی سی بات ہے، آپ کو سمجھنے میں آسانی یہی ہوگی کہ حروف مقطعات صرف 14 ہیں، ان 14 حروف مقطعات پہ یہی سمبل ہوگا، مد کا یہی سائن ہوگا، یہ سائن ہوگا، وہاں پر ہم نے کیا کرنا ہے 6 حرکت تک سٹریچ کرنا ہے، 6 سیکنڈ تک اسے کھینچ کر پڑھنا ہے. فور ایگزامپل یہاں پر اس کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ الف لام میم. میں نے آپ کو ایک چیز بتائی تھی کہ جب آپ نے دیکھنا ہے میم مشدد ہے، نون مشدد ہے، تو ہمیشہ وہاں پر آپ نے غنہ کرنا ہے. صحیح. اب یہاں پر کیا ہے؟ میم مشدد ہے، ہمیں غنہ کرنا ہے. ایک تو اگر کہا جائے کہ مد لازم ہے، بیکاز یہاں پر لام لیٹر کے بعد میم ہے، لیکن ہم نے کیا کہا تھا؟ مد لازم اس لیے نہیں ہے کیونکہ مد لازم کے لیے شرط ہے حروف مدہ کے بعد کسی ایک ایسے لیٹر کا آنا جو مشدد ہو، وہ ہوگا مد لازم. صحیح. حروف مد کی بھی شرط ہے، حروف مدہ کی بھی شرط ہے. اب یہاں پر اکثر لوگ کیا غلطی کر رہے ہوتے ہیں؟ میم پر غنہ نہیں کر رہے ہوتے. ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ الف لام میم. لام کو بھی آپ کو 6 حرکت تک کھینچنا ہے، میم کو بھی 6 حرکت تک کھینچنا ہے. اسی طرح الف لام رو. رو کے اوپر کیا ہے؟ اسٹینڈنگ حرکت ہے، کھڑی حرکت ہے، کھڑی زبر ہے، اس لیے اس کو مد کی نسبت کم کھینچا. یا سین، سین والے لیٹر کو زیادہ کھینچا، 6 حرکت تک. ہا میم. ایک اور چیز ایکسپلین کر دوں، جیسے تو سین میم، یہ 3 لیٹرز ہیں، حروف مقطعات میں سے ہیں. اکثر غلطی کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ پڑھتے ہیں لوگ تو پلس سین پلس میم، یہ پڑھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو سین میم یہ 3 لیٹرز ہیں، لیکن میم مشدد ہے تو ہمیں یہاں پر نون پہ اخفا کرنا ہوتا ہے. نون کا جو اخفا کرنا ہے، نون کا ساؤنڈ ہم چھپا لیں گے اور نون کے ساؤنڈ کو میم میں مرج کر دیں گے، ملا دیں گے، تو کیا بن جائے گا؟ تو سین میم. آپ نے یہ ہرگز نہیں پڑھنا تو سین میم، یہ پراپرلی غلط ہے. اس کو کیسے پڑھنا ہے؟ نون کے ساؤنڈ کو ہمیں کیا کرنا ہے؟ نون کا یہ جو ساؤنڈ ہے، سین کا نون کا جو ساؤنڈ اخفا کر کے اس کے ساؤنڈ کو ہم نے حذف کر لینا ہے. اس کے ساؤنڈ کو ہم نے کس میں مرج کر دینا؟ میم میں مرج کر دینا ہے. کیا بن جائے گا؟ تو سین میم. میں امید کرتی ہوں آپ کو
آج کا لیسن بہت اچھا سمجھ آ گیا ہوگا. اگر نہیں سمجھ آیا تو پلیز میری ریکویسٹ ہے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھیں, دوبارہ انڈرسٹینڈ کریں. میں نے اپنے لحاظ سے بہت آسان طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی ہے. خود بھی قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ پڑھیں, سیکھیں, اور اپنے بچوں کو بھی قرآن پاک تجوید کے ساتھ سکھائیں, پڑھائیں. اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کو صحیح معنی سے پڑھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے. آمین. جزاک اللہ. مع السلام.